अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। जो दो वाक़ियात मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कायदे आज़म से रिलेटेड हैं। सबसे पहला वाक़या कुछ इस तरह है कि कायदे आज़म की अपनी दोस्त से गुफ्तगू हो रही थी जिस पे कायदे आज़म के गहरी सोच में गर्क थे। मुझे देखकर यानी दोस्त को देखकर फरमाने लगे कि कुछ लोग कहते हैं कि अल्लामा इकबाल ने रहमतुल्लाह अलैह ने मुझे बुलाया, जबकि कुछ का ख्याल है कि खान लियाकत अली खान मुझे लेकर आए। बेशक इन दोनों हजरात का भी कुछ न कुछ हिस्सा है, लेकिन असल बात जो मुझे यहाँ लाई कुछ और ही है जो मैंने आज तक किसी को नहीं बताई। तुम्हें इस शर्त पे बताना चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में इसे ज़ाहिर नहीं करोगे, क्योंकि लोग बात का बतंगर बना देते हैं। जब मैंने उन्हें यकीन दिलाया कि ऐसा ही होगा तो उन्होंने फरमाया, एक रात मैं लंदन में अपने कमरे में सो रहा था कि एक झटके से मेरी आँख खुल गई। मैं फिर सो गया। दूसरा झटका तेज़ था। बस मैं उठा, दरवाज़ा खोलकर बाहर का जायज़ा लिया और ये इत्मीनान करके कि सब ठीक है आकर सो गया कि तीसरे झटके ने मुझे झंझोर कर रख दिया और मैं उठकर बिस्तर पर बैठ गया। मेरा कमरा खुशबू से महक रहा था और मैं वहाँ किसी की मौजूदगी महसूस कर रहा था। मैंने कहा, हु आर यू? जवाब आया, आई एम योर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी मैं तुम्हारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। I have come to ordain you to leave for India and guide Muslim there in their freedom movement, and I am with you. Finally you will emerge successful inshallah. Thank you my holy prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने जवाब सुन के कहा, यानी इसका पूरे का जो इंग्लिश में गुफ्तगू हुई उसमें हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायदे आज़म से कहा कि इंडिया जाओ और जाकर मुसलमानों को गाइड करो, फ्रीडम उनको हासिल, आज़ादी करवाओ उनको, और मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम ही इंशाल्लाह सक्सेसफुल यानी कामयाब होगे। तो उसके ऊपर कायदे आज़म ने उनका शुक्रिया अदा किया और कुछ इस मफ़हूम की गुफ्तगू हुई जिसके बाद जितनी मुमकिन जल्दी हो सका वो मुस्तकिल मुंबई आ गए। तो ये वाक़े से हमें ज़ाहिर होता है कि जब भी हमने लाइन सुनी है नो पावर कैन अंडू पाकिस्तान, इसमें हम अक्सर औक़ात ये भूल जाते हैं कि ये ऐसे ही कोई नहीं कह देता। ठीक है, उनकी मेहनत बहुत थी, लेकिन इतनी मुश्किलात होने के बावजूद पाकिस्तान वजूद में जो आया, इसके अंदर उन्होंने जितनी भी सारी मेहनत की और सब कुछ किया, लेकिन उन्होंने ये जो वर्ड बोले नो पावर कैन अंडू पाकिस्तान, इसमें उनकी सपोर्ट थी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आका दो जहाँ की, जो मुसलमान हम लोगों के ऊपर इतना एहसान है। भी उस दिन मैं एक वीडियो देख रही थी, अल्लाह माफ़ करे, इतना मुसलमानों पे जगह जगह तशद्दुद और अस्तग़फिरुल्लाह, बस क्या बंदा बोले। तो इसलिए हम सबको इस चीज़ का एहसास रखना चाहिए कि कब हमारा मुल्क कितनी मुश्किलों से, कितनी इसके पीछे हाथ किनका है। तो औलिया अल्लाह हमारे इतने इस मुल्क की सरज़मीन पे हैं, तो बस अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह ताला का बड़ा करम है। दूसरा जो वाक़या मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ, ये तब का है जब कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह इस दुनिया से यानी कि चले गए थे, उनका वसाल हो चुका था। तो एक आदमी था, वो कायदे आज़म के बारे में बुरा भला कह रहा था, और एक और आदमी था जो सुन रहा था। तो उसको गुस्सा आया, उसने उस बंदे के मुंह पे थप्पड़ मार दिया कि वो कायदे आज़म के बारे में इतना बुरा भला क्यों कह रहा है। अब थप्पड़ खाने के बाद दूसरे इंसान ने पुलिस में उस बंदे की कंप्लेन लिखवा दी। जैसे ही कंप्लेन लिखवाई और थानेदार ने जब पूछा कि किस वजह से इस बंदे ने यहाँ भी कंप्लेन लिखवाई, तो उसने कहा कि कायदे आज़म को बुरा भला कह रहा था। जिसके ऊपर थानेदार कोई गैरतमंद इंसान था, शुक्र अल्लाह का, और उसने कहा कि आपने बिल्कुल ठीक किया, और उसने बिल्कुल भी फ़ाइल नहीं एक्सेप्ट की, यानी FIR दर्ज नहीं की। उसके बाद कहते हैं कि कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह उस शख्स के ख्वाब में आए जिस बंदे ने थप्पड़ मारा था दूसरे इंसान को। और यहाँ पर ये बात थी, एक और मैं नोटिस करवाना चाहती हूँ कि जो बंदा जो कायदे आज़म के बारे में कुछ बुरा नहीं सुना था और जिसके खिलाफ़ FIR दर्ज थी, वो दरूद पाक बहुत पढ़ते थे। तो उनके ख्वाब में कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह आए और उन्होंने उस बंदे से बात की और उनका यानी कि वो जो बंदा था उससे कहा कि तुम दरूद पाक पढ़ते हो, मेरे लिए भी दुआ किया करो। अब यहाँ तक पे आप लोगों को मैं एक बात रियलाइज़ कराना चाहती हूँ, हमें अपने बच्चों के अंदर, अपनी आने वाली नस्लों के अंदर, और अगर आप अपनी नस्लों से भी कोई ताल्लुक़ नहीं रख रहे, कायदे आज़म की मोहब्बत, कायदे आज़म का जो एहसान है वो प्लीज़ अपने बच्चों में इन्फ्यूज़ करें। छोटी छोटी बुक्स हैं बच्चों की जिनके ऊपर ABC पाकिस्तान में जो बनी हुई है, ऑब्वियसली उनकी बात कर रही हूँ, उसमें Q फॉर कायदे आज़म लिखा जाता है। बड़ी मोहब्बत से अपने बच्चों को बताया करें Q फॉर कायदे आज़म अगर आ रहा है तो कायदे आज़म कौन थे। जब मैं इंटरनेट पे, सोशल मीडिया पे लोगों के हालात देखती हूँ, अस्तग़फिरुल्लाह, जो इतने परेशान हाल हैं, मुसलमानों के साथ कितना बुरा हो रहा होता है, जो गैर ममालिक में मुस्लिम ममालिक में बैठे हैं जहाँ मुसलमानों की तादाद थोड़ी थोड़ी है, इतना दुख होता है, इतनी तकलीफ़ होती है देख के। तो ये पाकिस्तान
آج جس بھی مشکلوں میں ہے پاکستان کے لیے بھی دعا کیا کریں، لیکن جن بھی مشکلوں میں ہے آپ دیکھیں پاکستان کی اکانومی جس طرح گری ہے، سب کچھ ہوا ہے، پاکستان کو اب تک کوئی نو پاور کین انڈو اٹ، واقعی یہ بات حقیقت ہے۔ تو ہمیں پلیز آپ لوگ پاکستان کے لیے بھی اپنی دعاؤں میں جو ہے وہ ایڈ کیا کریں۔ یہ ملک بہت کوششوں سے ملا ہے، مجھے آج بھی یاد ہے میری نانی جان کی دوست تھی، وہ حیات تھی پر میری نانی جان کی ڈیتھ ہو چکی تھی، تو وہ اکثر اوقات کہتی ہیں کہ وہ اب تو خیر ان کی بھی وفات ہو چکی ہے، میں چھوٹی تھی کافی، تو وہ کہتی ہیں لوگ کوئی بھی جب پاکستان کے بارے میں کچھ بولتا ہے نا الٹا سیدھا، مجھے بہت غصہ آتا ہے، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ کس طرح میرے بڑوں نے، میرے بزرگوں نے کس طرح پاکستان کے لیے بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں۔ اور واقعی آپ خود سوچیں اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا واقعہ ہو جس میں آپ کے پیاروں کی جان گئی ہو اور پھر کتنی مشکلوں سے کوئی چیز بنی ہو، تو کیا آپ اس کی قدر نہیں کریں گے؟ ضرور کریں گے۔ تو اسی طرح ہمیں اپنے ملک کی قدر کرنی چاہیے۔ میں جانتی ہوں کہ سب لوگ مل کے ہی کچھ کریں گے تو پاکستان کا بھلا ہو سکتا ہے، لیکن اگر آپ سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو اپنی ذات سے کریں، اپنے آپ کو ٹھیک کریں۔ اور ٹرسٹ می، ایک بندے نے اس طرح خیال کیا کہ اچھا اگر میں خود کو ٹھیک کر لیتا ہوں پر باقی زمانہ ٹھیک نہیں ہو تو پھر میں کیا، دیکھیں آپ ٹھیک ہو جائیں گے نا تو پھر اللہ تعالیٰ جیسے قیامت والے دن کا کیا حساب ہے، قیامت والے دن کا حساب ہے کہ جتنے بھی لوگ قیامت والے دن نیک عمال کرے ہوں گے اور صدقہ خیرات دیتے ہوں گے، اپنے صدقے کے سائے میں ہوں گے، یعنی مطلب ان کو کوئی خوف نہیں ہوگا۔ اسی طرح پچھلے دنوں میں کچھ واقعہ ہے کہ ہمارے سننے میں آیا کہ ایریا میں زلزلہ آیا اور الحمدللہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، تو کافی ایسے لوگ اور بھی تھے جن کو پتہ نہیں چلا۔ تو اس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس مشکل سے اگر وہ آئی بھی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس میں ڈالا ہی نہیں، آپ کو اس کا احساس ہی نہیں ہوا۔ بالکل اسی طرح جب ہم اپنے آپ کو ٹھیک کریں گے، تو جیسے میں نے قیامت کی اگزامپل دی، جب ہم اپنی ذات کو ٹھیک کر لیں گے تو آپ اچھا کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی آپ سے اچھا ہی کرے گا، آپ کو برا کچھ نہیں ملے گا۔ تو اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں، خاص طور پہ درود پاک نہ چھوڑیں۔ درود پاک میں یقین کریں میری بہت پیاری جاننے والی ہیں، وہ کہتی ہیں مجھے کہ میں بہت پریشان تھی، کافی زیادہ حالات فائنینشیل ڈسٹرب ہوئے تھے، اور تھوڑی دیر بعد میں نے سوچنا شروع کر دیا کہ میں درود پاک بھی پڑھ رہی ہوں اور کوئی ایسا دن نہیں ہے جب میں کھانا کھائے بغیر سوئی ہوں۔ جب وہ لوگوں کے حال دیکھتی ہیں استغفر اللہ کیسے فٹ پاتھ پہ لوگ سو رہے تھے، کہتی میں نے فوراً شکر اللہ کا ادا کیا اور میں نے سوچا کہ میں کتنی خوش نصیب ہوں کہ میں درود پاک کے اوپر کی جرنی پر لگ چکی ہوں، کہ میں درود پاک پڑھ رہی ہوں اور پڑھا رہی ہوں، لوگوں کو ہدایت بھی دے رہی ہوں کہ وہ پڑھیں، اور میں کتنی خوش نصیب ہوں کہ میں اپنی زندگی میں وہ پا چکی ہوں، اور مجھے اللہ تعالیٰ اسی ایک ڈگر پہ رکھے درود پاک کی۔ تو اگر آپ کی زندگی میں بھی آپ کو دیکھیں بہت سارے لوگ 11 سال تک درود پاک انہوں نے پڑھا تو ان کو مشاہدات ہوئے ہیں، ان کی زندگی میں روحانی تجربے ان کے ہوئے ہیں، لیکن درود پاک وہ واحد چیز ہے جس کو آپ پڑھنا شروع کرتے ہیں تو آپ کے مسئلے مسائل حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں بہت جلد، آن دیٹ فرسٹ ڈے۔ ٹھیک ہے، اپنی تعداد بڑھائیں، کوئی چھوٹا درود پاک جو آپ جلدی پڑھ لیتے ہوں فوکس کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں، اور اگر ٹائم نہیں بھی ہے تو پڑھنے کی کوشش کریں، آپ کو فوکس سب کچھ اللہ تعالیٰ خود ہی عنایت کر دیں گے۔ تو میں نے جو قائد اعظم کے 2 واقعات سنا ہے ان کے ساتھ میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہتی ہوں کہ ان کے لیے بھی دعا کریں، کیونکہ لاسٹ جو خواب تھا اس میں ہم نے دیکھا کہ انہوں نے کہا میرے لیے بھی دعا کر دیا کرو، تو اگر وہ ان کے لیے کہیں تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم ان کے لیے دعا کریں، ہمیں آزاد ملک ملا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔